बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदेद। दोस्तों, कप्तान ने कमाल कर दिया, आलमी जमीर को झंझोड़ने में कामयाब। बड़ी खुशखबरियां सामने आ गई। अफगानी अवाम का भीगी आंखों से वजीर आजम पाकिस्तान और अफवाज पाकिस्तान का शुक्रिया। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पर जिंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, लीडर वो नहीं होता जो सिर्फ अपने जाती मुफादात को देखे, लीडर वो होता है जो पूरी उम्मत के मसाइल को देखे। और वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान ने यह कर दिखाया है कि वो पूरी इस्लामी दुनिया के लीडर होने की सलाहियतों से मालामाल है। दोस्तों, वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान ने इंतहाई कम वक्त में OIC के वजराए खारजा का जो इजलास बुलाया और उसका इंतहाई जबरदस्त तरीके से इनेकाद किया, उसकी वजह से पूरी दुनिया में वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान को खराज तहसीन पेश किया जा रहा है। लेकिन दोस्तों, इस इजलास में जो सबसे बड़ी कामयाबी मिली है उसके बारे में आपको बताएंगे। लेकिन ये इजलास 40 साल पहले पाकिस्तान में अफगानिस्तान के मामले पे बुलाया गया था और 1980 के बाद OIC का इजलास अब पाकिस्तान में एक बार फिर हो रहा है। इस इजलास में अफगानिस्तान के अवाम के मसाइल से आगाही के लिए दुनिया के 22 ममालिक के वजराए खारजा, 10 ममालिक के नायब वजराए खारजा समेत 70 वफूद शरीक है। दोस्तों, इस इजलास पर पाकिस्तान ने मेजबानी की पेशकश की थी जिसे OIC ने कबूल कर लिया था और ये इस्लामी ममालिक की तंजीम OIC के वजराए खारजा की कौंसिल का 17वां गैर मामूली इजलास है। दोस्तों, इस गैर मामूली इजलास का बाकायदा आगाज तलावत कलाम पाक से हुआ, जिसके बाद वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने इफ्तिताही सेशन से खिताब किया और इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने इजलास बुलाने में सऊदी अरब की क्यादत की तारीफ करते हुए रुकन ममालिक और दीगर वफूद के साथ OIC के सेक्रेटरी जनरल हुसैन इब्राहिम ताहा को खुशामदीद कहा और कहा कि उनके तकरर के बाद ये पहला वज़राए खारजा का इजलास है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान OIC की जानिब से हम पर किए गए एतमाद पर शुक्रगुजार है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि दुनिया और OIC के लिए अफगानिस्तान की अवाम अहमियत रखते हैं। इस इज्तम की अहमियत महज अलामती से बालतर है क्योंकि ये अफगान अवाम की बका का मामला है। उन्होंने कहा कि OIC का इजलास अफगानिस्तान के लोगों के मसाइल से मुतल्लिक है। अफगानिस्तान की निसफ आबादी को खुराक की कमी का सामना है, करोड़ों बच्चे गिजाई किल्लत का शिकार हैं और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम भी अफगानिस्तान में खुराक की कमी के मसले की निशानदही कर चुका है। उन्होंने कहा कि ये सूरत हाल कई अवामल की वजह से पैदा हुई, जैसा कि बरसों तनाजा, नाकस हुक्मरानी और गैर मुल्की इमदाद पर जरूरत से ज्यादा इन्हसार, जबकि बदकिस्मती की बात यह है कि अफगानों की मुश्किलात और मसायब में कोई कमी नहीं आई। उन्होंने इस्लामी दुनिया पर जोर दिया कि वो अफगानिस्तान के लोगों के साथ इसी तरह खड़ी हों जिस तरह से वो फलस्तीनियों और कश्मीरियों के हक के खुद इरादियत की हमायत में खड़ी है। उन्होंने मजीद कहा कि OIC ने लोगों के हकूक की मुसलसल हमायत की और बाकी दुनिया से मुतालबा किया कि वो अपनी मुआशी और मुकामी मजबूरियों से बालातर होकर सोचे। इस्लामी तावन तंजीम के रुकन ममालिक के वज़राए खारजा और मुबस्सरीन के अलावा अक़वामे मुत्तहिदा, बैल्कुआमी मालियाती इदारों, अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, चीन, रूस, जर्मनी, इटली, जापान और यूरोपीय यूनियन समेत गैर रुकन ममालिक को भी शिरकत की खसूसी दावत दी गई। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत भी वज़राए खारजा कौंसिल के इजलास में शरीक है। ये इजलास अफगानिस्तान में बिगड़ती हुई इंसानी सूरत हाल के तनाजुर में तलब किया गया है। दोस्तों, लेकिन पाकिस्तान को जो सबसे बड़ी कामयाबी मिली है वो ये है कि वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान ने जो पूरी दुनिया से अफगानिस्तान के मामले में मदद करने की अपील की थी, वो आवाज अब पूरी दुनिया में पहुंच गई है। दोस्तों, इस वक्त अमेरिका, यूरोपीय यूनियन और दीगर ममालिक अफगानिस्तान की सूरत हाल में उनकी मदद करने के लिए तैयार हो गए हैं। वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान ने कहा था कि अफगानिस्तान की सूरत हाल नाजुक है, अगर दुनिया ने तवज्जो ना दी तो अफगानिस्तान में इंसानी बहरान शिदत इख्तियार कर सकता है। दुनिया के मुफाद में है कि अफगानिस्तान की सूरत हाल न बिगड़े। पाकिस्तान की ख्वाहिश है कि महाजरीन बाइज्जत तरीके से घरों को वापस लौटें और महाजरीन की वापसी के लिए साजगार माहौल होना चाहिए। दोस्तों, अब सऊदी अरब ने ऐलान किया है कि 1 अरब रियाल अफगानी अवाम की मदद के लिए उनको हम दे रहे हैं। सऊदी वज़ीर ख़ारिजा की जानिब से कहा गया कि अफगानिस्तान के मामले को इंसानी हमदर्दी की बुनियादों पर देखना होगा, दुनिया को आलमी अमन के लिए अफगानिस्तान में किरदार अदा करना पड़ेगा। इसके साथ ही सऊदी वज़ीर ख़ारिजा ने कामयाब इजलास के इनेकाद पर पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश किया और उन्होंने कहा कि कम तरीन वक्त में इजलास का इनेकाद मुमकिन बनाया, इसके लिए हम पाकिस्तान को मुबारकबाद पेश करते हैं। दोस्तों, याद दें कि इजलास में शिरकत पर सेक्रेटरी जनरल OIC समेत दीगर अफराद भी मौजूद हैं। लेकिन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि दुनिया के दीगर ममालिक की जानिब से अब अफगानिस्तान के मामले में
خوراک، ادویات اور دیگر اشیاء خورد و نوش کے علاوہ سردی کے موسم میں مشکل ترین حالات سے نبردازما افغانی عوام کی مدد کے لیے دنیا نے آگے قدم بڑھانا شروع کر دیے ہیں، جسے وزیراعظم پاکستان عمران خان کی ایک بڑی کامیابی کہا جا رہا ہے۔ دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ وزیراعظم پاکستان عمران خان کی انتھک محنت اور کوششوں کی وجہ سے پوری دنیا کے ضمیر جھنجھوڑنے میں وہ کامیاب ہو گئے ہیں، اور انشاءاللہ بہت جلد امریکہ کی جانب سے بھی افغان عوام کے منجمد اساسوں کو دنیا کے دباؤ پر بحال کرنا ہی پڑے گا۔ اس سے پہلے امریکہ کی کوشش تھی کہ کسی بھی طریقے سے افغان عوام کا یہ پیسہ ہڑپ کر لیا جائے، لیکن وزیراعظم پاکستان عمران خان نے مسلسل کوشش اور بار بار عالمی پلیٹ فارم پر افغانستان کی صورتحال سے دنیا کو آگاہ کرتے ہوئے انہیں بتایا کہ حالات قابو سے باہر ہو چکے ہیں، لہٰذا دنیا افغانستان کی مدد کے لیے پہنچے۔ دوستو وزیراعظم پاکستان عمران خان کی مخلصانہ کوششوں کی وجہ سے افغانی عوام اپنی بھیگی آنکھوں سے پاکستان کے وزیراعظم عمران خان اور افواج پاکستان کی اس مشکل گھڑی میں افغان عوام کی مدد کرنے پر ان کا شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ دوستو عالمی حقوق کے چیمپئنز جو کہ عالمی حقوق کی باتیں کرتے ہوئے اور عالمی حقوق کی باتیں کرتے ہوئے تھکتے نہیں ہیں، اب ان کو سانپ سونگ چکا ہے۔ دوستو یہ اجلاس منعقد کرنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ عالمی ضمیر کو جھنجھوڑا جائے اور دنیا کو افغانستان کے معاملے میں سنگین صورتحال کے بارے میں آگاہ کیا جائے۔ دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ افغانستان کو شدید غذائی بحران کا سامنا ہے، اور اقوام متحدہ نے جو رپورٹ دی ہے اس کے مطابق افغانستان کو اگر انسانی بنیادوں پر جلد از جلد مدد فراہم نہ کی گئی تو اگلے 3 سے 4 مہینوں کے اندر سخت سردی اور خوراک کی کمی کی وجہ سے افغان عوام کی 4 سے 5 ملین آبادی ہلاک ہو سکتی ہے۔ اسی لیے ان حالات کے پیش نظر پاکستان نے OIC سمیت کئی دیگر ممالک کو OIC وزراء خارجہ کے اجلاس میں مدعو کیا تاکہ افغانستان میں معاشی بدحالی کے باعث پیدا ہونے والی صورتحال کا مناسب حل تلاش کیا جا سکے، معدنی ذخائر کو قابل استعمال بنانے کے لیے سرمایہ کاری کی جا سکے، اور افغانستان کے مرکزی بینک کے منجمد اساسوں کو بحال کروایا جائے۔ دوستو بین الاقوامی سطح پر پاکستان کی اس کاوش کو سراہا جا رہا ہے۔ OIC کے 57 ممالک کے علاوہ یورپی یونین کے ممالک، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے 5 مستقل ممالک جس میں امریکہ، روس، چین، فرانس اور برطانیہ سمیت کئی دیگر ممالک کو مدعو کیا گیا ہے۔ امریکہ کے نمائندہ خصوصی برائے افغانستان تھامس ویسٹ کو بھی بلایا گیا ہے۔ امریکی سینیٹر مبینہ طور پر حالات کا جائزہ لینے کے لیے 7 دن پہلے پاکستان پہنچ گئے تھے۔ انہوں نے وزیراعظم پاکستان عمران خان اور آرمی چیف سے ملاقاتیں کی جن میں افغانستان امریکی انخلا کے حوالے سے پاکستان کی کاوشوں کو سراہا گیا۔ اس کے علاوہ ورلڈ بینک، ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے تمام نمائندے بھی اجلاس میں شریک ہیں۔ دوستو اجلاس میں جس مدعے پر سب سے زیادہ توجہ دی گئی ہے وہ افغانستان کے 9.5 بلین ڈالر سے متعلق ہے۔ امریکہ نے افغانستان میں طالبان کی حکومت بننے کے بعد افغان سینٹرل بینک کے 9.5 بلین ڈالر سے زائد کے ذخائر کو منجمد کر دیا تھا، جس کے باعث افغانستان میں بینکنگ اور تجارت تقریباً ناممکن ہو چکی ہے، جس کا بیشتر بوجھ پاکستانی معیشت پر پڑ رہا ہے۔ دوستو کسی بھی ملک کی ترقی کا انحصار ذخائر کی فراوانی پر نہیں بلکہ اس کے استعمال پر ہوتا ہے۔ یہ سب تعین کرتا ہے کہ ملک کی معیشت مضبوط ہوگی یا نہیں۔ ایک اندازے کے مطابق افغانستان میں 1 کھرب ڈالر کے معدنی ذخائر موجود ہیں۔ افغانستان کی وزارت برائے معدنیات اور پیٹرولیم کے مطابق افغانستان میں تقریباً 2.25 ارب ٹن لوہا، 1.25 ارب ٹن سنگ مرمر اور 1.5 ارب ٹن کی نایاب معدنیات کے ایسے ذخائر ہیں جنہیں ابھی تک استعمال میں نہیں لایا جا سکا۔ افغانستان کے معدنی ذخائر کے حوالے سے امریکہ کے ادارے یونائٹڈ اسٹیٹ جیولوجیکل سروے نے 34 صوبوں کے 24 مخصوص مقامات پر تحقیق کی، جس کے نتائج حیران کن ہیں۔ ان کے مطابق افغانستان میں قابل استعمال لوہے کے ذخائر کے حوالے سے دنیا کے پہلے 10 ممالک میں شامل ہے۔ 2.2 بلین ٹن لوہا ایفل ٹاور جیسے 2 لاکھ ٹاورز بنانے کے لیے کافی ہے۔ کندھار اور بدخشاں صوبے میں 183 ملین ٹن الومینیم کے ذخائر ہیں۔ بدخشاں اور غزنی صوبے میں 2698 کلو سونے کے ذخائر موجود ہیں، اور اس کے علاوہ بدخشاں، ہرات اور بغلان میں 500 ملین ٹن لائم سٹون کے ذخائر ہیں۔ غزنی صوبے میں 14 لاکھ ٹن لیتھیم کے ذخائر پائے جاتے ہیں، جس کا استعمال الیکٹرک گاڑیوں، موبائل فون اور لیپ ٹاپس کی بیٹریاں بنانے میں کیا جاتا ہے۔ دوستو اس کے علاوہ افغانستان میں موجود تیل اور گیس کے ذخائر، انہیں آج تک استعمال نہیں کیا جا سکا۔ تعمیرات میں استعمال ہونے والی معدنیات بھی کثرت سے ہیں۔ دوستو اگر دیگر الفاظ میں اسے بیان کیا جائے تو افغانستان کی عوام سونے کے محل میں رہتی ہے، لیکن یہ نہیں جانتی کہ پیٹ بھرنے کے لیے کس طرح اس کا استعمال کرنا ہے۔ زندگی گزارنے کے لیے زیادہ تر انحصار پوسٹ کی پیداوار پر کیا جاتا ہے۔ ان حالات کی وجہ طویل مدتی جنگ ہے، لیکن خوش قسمتی سے اب جنگ کا خاتمہ ہو چکا ہے۔ طالبان ماضی کے مقابلے میں روشن خیال دکھائی دے رہے ہیں، اور امید پیدا ہوئی ہے کہ بہتر حکمت عملی سے افغانستان کو دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کی فہرست میں
खड़ा किया जा सकेगा। इसके लिए पाकिस्तान कोशिश कर रहा है और इसी वजह से अफगान तालिबान, अफगानी अवाम पाकिस्तान की इस सब में शुक्रगुजार है। दोस्तों, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की कोशिशें इंशाल्लाह रंग लाने वाली हैं और अफगानिस्तान में न सिर्फ इंसानी बहरान पैदा होने से बचाया जाएगा बल्कि अफगानिस्तान को तरक्की देने के लिए भी अहम तरीन इकदाम किए जाने वाले हैं। दोस्तों, इस तमाम सूरत हाल के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में अपने ख्याल का इजहार जरूर कीजिएगा। इसके साथ ही डॉक्टर अली को इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलते हैं एक नए वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम। अल्लाह वारिस।